अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज पढ़ते हैं नमाज की सुन्नतें, यानी नमाज में कौन कौन सी बातें सुन्नतें हैं। नमाज में जो चीज़ें सुन्नत हैं उनका हुक्म ये है कि उनको कसदन ना छोड़ा जाए, और अगर गलती से छूट जाए तो ना सजदा सहू की ज़रूरत है ना नमाज दोहराने की, लेकिन अगर दोहरा ले तो अच्छा है, क्योंकि नमाज की किसी सुन्नत को छोड़ देने से नमाज के सवाब में कमी हो जाती है। ठीक है, सजदा सहू तो ज़रूरी नहीं है, नहीं करना है, लेकिन दोहरा ले तो बेहतर है। नमाज को दोहराना भी इसमें ज़रूरी नहीं है। अगर नमाज में सुन्नत कम छूट जाए तो नेकी कम होगी, बाकी नमाज हो जाएगी। नमाज की सुन्नतें ये हैं, तकबीर तहरीमा के लिए हाथ उठाना। तकबीर तहरीमा तो वाजिब है, फ़र्ज़ है ना, लेकिन हाथ उठाना ये सुन्नत है। हाथों की उंगलियों को अपने हाल पर छोड़ देना, यानी बिल्कुल मिलाए ना खुली रखे, बल्कि अपने हाल पर छोड़ दे। बवक्त तकबीर सर ना झुकाना। कुछ लोग जब तकबीर कहते हैं तकबीर तहरीमा तो सर को झुकाकर तकबीर कहते हैं, ऐसा नहीं कहना है। हथेलियों और उंगलियों के पेट का किबला रू होना। तकबीर कहने से पहले हाथ उठाना। इसी तरह कुनूत और ईदीन की तकबीरों में भी कानों तक हाथ ले जाने के बाद तकबीर कहना। पहले कानों तक हाथ ले जाए फिर तकबीर कहें। औरत को सिर्फ मूंढों तक हाथ उठाना। इमाम का अल्लाहु अकबर, समी अल्लाहु लिमन हमीदा और सलाम बुलंद आवाज़ से कहना, ये सब क्या है, सुन्नत है। तकबीर के बाद हाथ लटकाए बगैर बांध लेना। कुछ लोग तकबीर कहने के बाद हाथ को पहले लटकाते हैं, हिलाते हैं, उसके बाद बांधते हैं, ऐसा नहीं। तकबीर कहे फ़ौरन अब हाथ बांध लेना है। सना व तावुज़ व बिस्मिल्लाह पढ़ना और आमीन कहना, और उन सब का आहिस्ते होना। आहिस्ते आवाज़ से पढ़ना पड़ेगा। पहले सना, फिर तावुज़, फिर बिस्मिल्लाह। तावुज़ से मुराद औज़ु बिल्लाह, फिर बिस्मिल्लाह, और हर एक के बाद दूसरे का फ़ौरन पढ़ना। रुकू में 3 बार सुबहान रब्बी अल अज़ीम कहना, और घुटनों को हाथों से पकड़ना और उंगलियों को खूब खुली रखना। औरत को घुटने पर हाथ रखना और उंगलियों को कुशादा ना रखना। औरत को घुटने पर हाथ रखना और उंगलियों को कुशादा ना रखना। उंगलियों को कुशादा नहीं रखना है औरतों को। हालत रुकू में टांगे सीधी होना। रुकू के लिए अल्लाह अकबर कहना। रुकू में पीठ को खूब बिछी रखना। रुकू से उठते पर हाथ लटका हुआ छोड़ देना। रुकू से उठने के बाद हाथ बांधना नहीं है। और ये जो खूब पीठ बिछी रहे ये मर्द के लिए है, औरत के लिए नहीं है। रुकू से उठने में इमाम को समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहना, मुक्तदी को रब्बना लकल हम्द कहना, और अकेले नमाज पढ़ने वालों को दोनों कहना। सजदे के लिए और सजदे से उठने के लिए अल्लाहु अकबर कहना। सजदे में कम से कम 3 मरतबा सुबहाना रब्बियल आला कहना। सजदा करने के लिए पहले घुटना, फिर हाथ, फिर नाक, फिर माथे ज़मीन पर रखना, और सजदे से उठने के लिए पहले माथा, फिर नाक, फिर हाथ, फिर घुटना ज़मीन से उठाना। ये सुन्नत तरीका है। सजदा में बाजू का करवटों से और पेट का रानों से अलग रहना। मर्द के लिए है ये, औरतों के लिए सब एक जगह समेटना पड़ेगा। बाजुओं को करवटों से अलग और पेट को रान से अलग। सजदे की हालत में कलाइयों को ज़मीन पर ना बिछाना। सजदे की हालत में कुछ लोग कलाई को, कहनियों को पूरी ज़मीन पर लगा देते हैं, ये मना है। औरत को सजदा में अपने बाजुओं को करवटों से, पेट को रान से, रान को पिंडलियों से और पिंडलियों को ज़मीन से मिला देना। औरत के लिए सजदा रुकू का तरीका अलग है और मर्द के लिए अलग है। मर्द को क्या है, पेट को रान से, रान को पिंडली से अलग करना है, और औरतों को क्या है, अलग नहीं करना है बल्कि मिलाना, यानी समेट के सजदा करना। दोनों सजदों के दरमियान मिस्ल तशहुद के बैठना, यानी जैसे तशहुद में बैठते वैसे ही बैठना, और हाथों को रानों पर रखना। सजदा में हाथ की उंगलियों का किबला रू होना और मिली हुई होना, और पाँव की 10 उंगलियों के पेट का ज़मीन पर लगना, यानी उंगली मुड़ी रहेगी। पेट यानी जो ज़मीन चलने के टाइम जो नीचे वाला हिस्सा उंगली की जो ज़मीन पर लगती है उसको पेट कहते हैं। तो पेट का ज़मीन से लगना सुन्नत है 10 उंगली का।
دوسری رکعت کے لیے پنجوں کے بل گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر کھڑا ہونا، بلا وجہ زمین پر ہاتھ رکھ کے کھڑا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ پنجوں کے بل یعنی پیر کے جو آگے والی انگلی جو ہے پیر کی، وہ انگلی کے بل اٹھ کے کھڑا ہونا چاہیے۔ قاعدہ میں بایاں پاؤں بچھا کر دونوں سرین اس پر رکھ کر بیٹھنا، یہ عورتوں کے لیے ہے۔ قاعدہ میں کیا کریں گے، دونوں پیر داہنے طرف نکال دیں گے اور بایاں سرین میں بیٹھیں گے۔ داہنا قدم کھڑا رکھنا اور داہنے قدم کی انگلیوں کو قبلہ رخ کرنا۔ عورتوں کو دونوں پاؤں داہنی جانب نکال کر بائیں سرین پر بیٹھنا، دایاں ہاتھ داہنے ران پر اور بایاں ہاتھ بائیں ران پر رکھنا اور انگلیوں کو اپنی حالت پر چھوڑ دینا۔ کلمہ شہادت پر کلمہ کی انگلی سے اشارہ کرنا۔ قاعدہ آخرہ میں اتحیات کے بعد درود شریف اور دعائے مستورہ پڑھنا۔ یہ تمام باتیں کیا ہے، نماز کے اندر سنت ہے۔ اس میں سے اگر کوئی سنت کو ترک کرے گا تو نماز تو ہو جائے گی لیکن نیکی کم پائے گا، وہ نیکی کم ملے گی۔ اب آئے نماز کے مستحبات، نماز میں کون کون سی باتیں مستحب ہے۔ نمبر 1، حالت قیام میں سجدے کی جگہ پر نظر کرنا۔ رکوع میں قدم کی پشت پر دیکھنا، جب رکوع میں جائے تو پیر کی پیٹھ پر دیکھنا ہے۔ سجدے میں ناک پر نظر کرنا۔ قاعدہ میں سینے پر نظر جمانا۔ پہلے سلام میں داہنے شانے کو دیکھنا یعنی داہنے کاندھے کو، دوسرے سلام میں بائیں شانے پر نظر کرنا۔ جمائی آئے تو منہ بند کیے رہنا اور اس سے جمائی نہ رکے تو ہونٹ دانت کے نیچے دبائے اور اس سے بھی نہ رکے تو قیام کی حالت میں داہنے ہاتھ کی پشت سے منہ ڈھانک لے، اور قیام کے علاوہ دوسرے حالاتوں میں بائیں ہاتھ کی پشت سے جمائی روکنے کا مجرب طریقہ یہ ہے کہ دل میں یہ خیال کرے کہ انبیاء علیہ السلام کو جمائی نہیں آتی تھی۔ دل میں یہ خیال آتے ہی جمائی کا آنا بند ہو جائے گا۔ جمائی رکنے کا سب سے بہتر طریقہ کیا ہے، صرف دل میں ارادہ کرے جو ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جمائی نہیں آتی تھی، تو انشاءاللہ ایسا اگر خیال کریں گے تو جمائی نہیں آئے گی، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا طریقہ کیا ہے، اگر جمائی آئے تو اگر حالت قیام میں ہے تو داہنے ہاتھ کی پشت پیٹھ کو جو ہے یعنی ہاتھ کو الٹے طرف منہ پہ رکھنا ہے۔ پہلے تو منہ کو بند کرنے کی کوشش کرنی ہے، اگر نہیں بند ہوتا ہے، اگر کھل جاتا ہے تو ہونٹ کو دانت سے دبانا ہے، پھر بھی نہ رکے تو اس حالت میں پھر ہاتھ کو منہ پہ رکھنا ہے۔ اور حالت قیام کے علاوہ دوسرے حالات میں چاہے وہ جلسہ میں رہے، رکوع میں رہے، سجدہ میں رہے، ایسے حالاتوں میں اگر جمائی نہ رکے اور منہ اگر کھل رہا ہے، کوئی صورت نہیں روکنے کی، تو ایسے صورت میں بایاں ہاتھ کے پشت جو ہے منہ پر رکھنے چاہیے۔ مرد کے لیے تکبیر تحریمہ کے وقت ہاتھ کپڑے سے باہر نکالنا، مرد کے لیے۔ عورت کے لیے کپڑے کے اندر بہتر ہے۔ تکبیر تحریمہ جب کہے گی تو عورت کپڑے کے اندر سے کہے تو یہ بہتر ہے، اور مرد کو اگر کوئی چادر وغیرہ اوڑھ کے نماز پڑھ رہے ٹھنڈ میں ہے نا، تو ایسے صورت میں اسے کیا ہاتھ نکال کر کہنا بہتر ہے۔ جہاں تک ممکن ہو کھانسی کو دفع کرنا، اگر کھانسی آئے تو کنٹرول کرنے چاہیے جہاں تک ممکن ہو۔ جب مکبر حی علی الفلاح کہے تو امام و مقتدی سب کو کھڑا ہو جانا، ٹھیک ہے۔ مکبر قد قامت الصلاۃ کہے تو نماز شروع کر سکتا ہے، مگر بہتر یہ ہے کہ اقامت پوری ہو جانے پر نماز شروع کرے۔ دونوں پنجوں کے درمیان 4 انگل کا فاصلہ ہونا۔ کچھ لوگ پیر کو اتنا زیادہ پھیلاتے کہ پیر کے بیچ سے بکری کا بچہ گزر جائے، ایسا نہیں، 4 انگلی کا فاصلہ ہونا چاہیے۔ مقتدی کو امام کے ساتھ شروع کرنا۔ سجدہ زمین پر بلا کچھ بچھائے ہوئے کرنا۔ اگر زمین پر کچھ بھی نہ رہے اور سجدہ کریں گے تو یہ اور زیادہ بہتر ہے، یہ مستحب ہے، اس میں زیادہ نیکی ملے گی، ٹھیک ہے۔ اتنی چیزیں یاد کریں اور اس پر عمل خیر کی اللہ سے توفیق مانگے، توفیق کی دعا کیجیے کہ اللہ ہم سب کو عمل خیر کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔